अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं शेरान अली। एक खबर जो कि पूरे फैज़ाबाद के अंदर चर्चा का विषय बनी है। बात इतनी ऊपर तक जा चुकी है, जो फैज़ाबाद के लड़के जुलूस के दौरान जो गैर पारंपरिक रूट पर निकल चुके थे, उस रूट के मद्देनज़र रखते हुए पुलिस ने काफ़ी लड़कों को हिरासत में लिया और उनको तुरंत जेल भेज दिया गया। और ये केस इतना उछला ये नेशनल मीडिया तक जा पहुंचा है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है और कहा है कि ऐसी वीडियो मुसलमानों को जलील किया गया, ऐसी वीडियो बनाई गई कान पकड़ते हुए, तमाम बातें। आज हमारे साथ मुफ्ती एम कासमी साहब मौजूद हैं। शहर के उन लड़कों की जमानत हो सकती है, सबको एक प्लेटफॉर्म पर आना होगा। मुफ्ती साहब तो सवाल करते हैं, मुफ्ती साहब हमेशा सोशल कामों में बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, हमेशा गरीब मजलूमों के साथ खड़े नज़र आते हैं। तो इस चीज़ पर भी हमने मुफ्ती साहब से राय लेने की सोची है। मुफ्ती साहब से पूछेंगे, मुफ्ती साहब जिस तरीके से शहर फैज़ाबाद के अंदर जुलूस के दौरान जो लड़के पकड़े गए, उस टाइम पर 33 लड़के पकड़े गए, 14 गाड़ियाँ सीज कर दी गई और उनको तत्काल जेल भेज दिया गया। इस पर क्या होना चाहिए? जी, ये जब मैं 2 दिन से तो मैं पंजाब में था, आज जब मैं वापस आया तो 2 खबरें मेरी नज़रों के सामने से गुजरी। पहली खबर जो मुझे देखने को मिली वो दिल्ली की थी कि एक पूरी तबलीगी जमात वालों की पूरी गाड़ी कहीं जा रही होती है, या शायद उम्रे से वो लोग वापस आ रहे होते हैं। तो उसमें क्या होता है कि खाना खाने के लिए वो पूरी एक मिनी बस रुकती है। तो उस मौके पर 4-6 लोग जो जाके पेशाब करते हैं कहीं, और उसके बाद कुछ गैर मुस्लिम लोग जमा हो जाते हैं, जिसमें एक नौजवान का चेहरा बड़ा दिखाया जा रहा था, हाईलाइट किया जा रहा था। तो उसने बहुत बदतमीज़ी से बात की, माँ बहन की गालियाँ सुनाई। और उसके बाद वो जो सफ़ेद दाढ़ी वाले थे, जिनकी उम्र 50-60 साल रही होगी, उनकी टोपियाँ सर से उतारी गईं। और फिर उसके बाद उनको कहा गया कि तुम्हें चप्पल उतार के सजदा करना है, ज़मीन को चूमना है, माफ़ी मांगनी है। वो लोग कहते रहे कि भाई हमने अगर कहीं गलती से पेशाब कर भी दिया है मंदिर के पास, गालिबन अगर हमने ऐसा पेशाब कर दिया तो हम सफाई कर देते हैं, कि नहीं सफाई नहीं करी, टोपी उतारो। इतनी गालियाँ कि मैं उसको बयान नहीं कर सकता, सब लोग जानते हैं। तो इतनी गालियाँ, माँ बहन की गालियाँ, टोपी उतारी और फिर उनको उन 4-6 लोगों से सजदा करवाया। और उसके बाद बड़ी ख़तरनाक वार्निंग्स वगैरह दे के उनको छोड़ा गया। पुलिस ने कार्रवाई की और उस लड़के ने फिर माफ़ी मांगी है। माफ़ी मांगने के बाद उसको छोड़ दिया गया, और जो लोग उसमें शरीक थे। एक तरफ तो ये है। फिर दूसरी खबर जो फिरोज़ाबाद की देखने को मिली, तो इसमें ये देखने को मिला कि वो लड़के रूट से भटक कर दूसरी जगह चले गए थे। तो एक तरफ तो वो है जिसको माफ़ी पर रिलीज़ कर दिया गया, हालांकि उसका जुर्म मेरे ख्याल में इससे बड़ा जुर्म था, क्योंकि उसने इतनी माँ बहन की गालियाँ सुनाई। आप सब लोगों ने वो वीडियो देखा होगा। और दूसरी तरफ हमारे फिरोज़ाबाद में जो लड़के इधर से उधर चले गए, तो मैं ये समझता हूँ कि इस मौके पर सिर्फ मुसलमानों का मसला नहीं है, बल्कि ये हमारे आपस के इत्तेहाद और इत्तेफाक का मसला है। हमारे गैर मुस्लिम भाइयों को भी आगे आना चाहिए कि भाई ये बच्चों ने अगर ऐसा किया है, नौजवानों ने ऐसा किया है, तो ये इतना बड़ा जुर्म नहीं है। कल को अगर कोई गैर मुस्लिम हमारे इलाके में आके ऐसा करेगा, तो मैं सबसे पहले खड़ा होऊंगा कि यार इतना बड़ा जुर्म नहीं है कि इसके खिलाफ इतनी कार्रवाई की जाए। वो कोई सीरियल किलर थोड़ी ना है, वो कोई किसी मास्टरमाइंड थोड़ी है, किसी कुछ उसने इतना बड़ा क्रिमिनल वाला मामला थोड़ी कर दिया है। गाड़ियाँ सीज कर दी जाएँ, फिर उस पर इतने नौजवानों को पकड़कर डायरेक्ट जेल भेज दिया जाए, तो बड़ा अजीब लगा। हालांकि हमारे फिरोज़ाबाद का पुलिस प्रशासन बहुत संजीदा है, समझदार है, लेकिन फिर भी अगर इस तरह से हुआ है तो इस पर डिटेल में जानना पड़ेगा कि आखिर ऐसा क्यों हुआ है। तो ये बहुत अजीब बात है कि अगर जैसे कि ओवैसी साहब ने और या दूसरे लोग भी कहते हैं, तो ये नहीं होना चाहिए। इंसाफ के साथ काम होना चाहिए, चाहे मुसलमान हो या हिंदू हो, इंसाफ के साथ काम होना चाहिए। तो अगर इस तरह की ज़्यादती हो रही हैं, गलत है। और जो फैमिलीज़ अब उनके बेचारे बच्चे चले गए जेलों के अंदर, उनको एक साथ मिलके वकील हायर करना चाहिए। देखो, आप इंडिविजुअल वकील हायर करोगे, आप एक वकील की सैलरी अलग दे रहे हो, दूसरे वकील की सैलरी दे रहा है, तो और वो सैलरी भी क्या होता है, नॉर्मल जो लोग वकील करते हैं वो डाउन वाले करते हैं। यानी वकील में भी कैटेगरीज हैं, जैसे प्रीमियम कैटेगरी का आप वकील लेना चाह रहे हैं या आप, तो वो फिर अलग मसला हो जाता है। आप एक बेहतरीन वकील कीजिए जिसको बात करने का तरीका पता हो, जो बहुत सटीक काम कर सकता हो। और सारी फैमिलीज़ मिलकर अगर एक वकील करती है तो इसमें ख़र्चा भी कम होगा और बहुत आसानी के साथ ये काम हो जाएगा। जब इस तरह के मामले पेश आते हैं तो हमें कोर्ट का रुख करना चाहिए। कोर्ट में आज भी इंसाफ ज़िंदा है, हाँ थोड़ी सी ताख़ीर हो जाती है। तो ये बहुत मतलब अफसोस की बात है, और इस मौके पर गैर मुस्लिम लोगों को भी आगे आना चाहिए। यार इतना बड़ा कोई मसला थोड़ी नहीं है। जब मैंने देखा है कितनी बार जब मैं जाता हूँ, कभी रैली वगैरह गैर मुस्लिम भाइयों की निकल रही होती है, तो हाजीपुरी तक वो लोग आ जाते हैं, हुसैनी मोहल्ले के चौराहे से निकलते हुए मैंने देखा है। तो ये बहुत अजीब बात है।
اور اس موقع پر میں یہی درخواست کرنا چاہوں گا پولیس پرشاسن سے بھی بڑے ونمر طریقے سے کرنا چاہوں گا کہ ایسا کام کیجئے جس سے ہمارا ملک مضبوط ہو. ہمارے ملک میں ہندو مسلمان پیار باقی رہے. میں پنجاب گیا تھا, ہماری گاڑی ایک پولیس والے نے پکڑ لی کہ اوور اسپیڈنگ کی وجہ سے, تو ہم نے ان کو بولا یار ہم سوشل کام کے لیے جا رہے ہیں, فوراً ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو گئے. وہاں ہم پہنچے تو وہاں پہ بھی پولیس والوں نے ہمیں بولا یار آپ کو کوئی پرابلم ہو پورے پنجاب کے اندر ہم سے کانٹیکٹ کیجئے گا. تو آپ اس طرح سے کام کیجئے, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. غلطیاں ہو جاتی ہیں, کچھ بڑی غلطیاں ہوتی ہیں, کچھ چھوٹی غلطیاں ہوتی ہیں. بڑی غلطیاں ان کی سزا بالکل ملنا چاہیے, لیکن جو واجب سزا ہے وہی ملنا چاہیے. ایک سزا اگر 2 ڈنڈے مارنے کی ہے تو آپ اس کے بجائے ذلیل اور رسوا کریں. حالانکہ کسی سے کوئی اگر غلطی ہو جائے, کوئی جیل جا رہا ہے تو اس کی فوٹوز, اس کی ویڈیوز بلر کیے بغیر کان پکڑوانا, اٹھک بیٹھک لگوانا, یہ تو میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے کانسٹیٹیوشن میں کہیں لکھا ہو. تو اس سے بہت عجیب ہے. بہرحال ہمارے فیروز آباد میں تو ایسا شاید بہت کمی کے ساتھ ایسا ہوتا ہے. تو بہت افسوس کی بات ہے, جتنی باتیں میں نے کہی میرے دل کی باتیں ہیں. اور آج یہ 2 بڑے افسوس کی خبریں سننے کو ملی. اس جو ہمارے مسلمان بھائیوں کے ساتھ ہوا دلی میں, اگر اس جگہ غیر مسلم بھائی ہوتے تب بھی ہم یہی ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہوتے. تو انصاف بہت ضروری ہے, ہم سب کو بنانے والا سب کچھ دیکھ رہا ہے. بالکل. صاحب ایک شہر کے وکیل ہیں, انہوں نے کہا, گلفام مشیر بھائی ہیں, انہوں نے کہا کوئی ایسا معاملہ ہے جس کے پاس پیسے نہیں ہیں تو ہم ان کا کیس لڑنا وہ تیار ہے, وہ ہم سب ملاقات کریں. تو ایسے لوگوں سے کیا کہنا چاہیں گے جب وہ ایک وکیل خود سامنے سے آ رہا ہو؟ ایسے لوگ جو پہل کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم کیس لڑیں گے, یہ سراہنیہ ہے. اور یہ بہت مطلب اچھی بات ہے کہ مظلوموں کا مقدمہ لڑا جائے, مظلوموں کی آواز بنا جائے. تو یہ بہت اچھی بات ہے. میں تو یہی کہنا چاہوں گا اللہ ان کی اس فکر کو قبول فرمائے. اور مسلمانوں سے بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ بھائی بکھر کے اس طرح سے انڈیویجول کام کرو, اس سے بہتر ہے کہ کسی کی گائیڈنس میں کام کرو. گائیڈنس میں کام کرو گے تو آسانی کے ساتھ بڑے بڑے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. اور اپنے مسلمانوں سے بھی میں ایک اپیل کرنا چاہوں گا, نوجوانوں سے, کہ یار دیکھو ریلیاں یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. اپنے آپ کو تھوڑا سا قابل بناؤ, اس قابل بناؤ کہ جب آپ کھڑے ہو تو آپ کو سنا جائے, جب آپ کہیں کھڑے ہو جاؤ تو اسی کو صحیح سمجھا جائے. آپ اپنے اندر قابلیت پیدا کرو. جلوس آپ جاتے رہو لیکن آپ کو علم نہیں ہے, آپ ایجوکیشن میں آگے نہیں ہو, بزنس میں آگے نہیں ہو, آپ کی زندگی پٹیوں پر بیٹھ کر گزر رہی ہے, تو آپ کو ظلم ہی برداشت کرنا پڑیں گے. اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہو تو چھوڑ دو ان تمام چیزوں کو, گم ہو جاؤ اپنے آپ کو کامیاب بنانے کے لیے. اتنی محنت کرو, بزنس میں آگے اتنے بڑھ جاؤ. جیسے لولو مال کے مالک ہیں, آپ دیکھیے کہ کروڑوں روپے خرچ دے کے انہوں نے وہاں غیر مسلم خاتون کو چھڑوایا جس کو پھانسی کی سزا ہو گئی تھی. تو اپنے آپ کو اس قابل بناؤ. میں یہی بس کہنا چاہتا ہوں. آپ خود IPS IAS بنو, آپ خود اتنے آگے بڑھ جاؤ کہ آپ جو آج یہ ظلم کا رونا چل رہا ہے نا, یہ رونا ہی ختم ہو جائے. آپ خود انصاف کی ایک علامت بن جاؤ. صاحب ایک سوال لاسٹ ہے. AM قاسمی ویلفیئر سوسائٹی لاکھوں روپے کی فیروز آباد میں مدد کرتی ہے لوگوں کی, کہ اس کام میں بھی کچھ نہیں, اس کام میں ہو جائے, لیکن پرابلم کیا ہوتی ہے کہ بھائی ایک تو صحیح بات یہ ہے کہ لوگ آج کل سنتا کون کس کی ہے. ایک بڑی پرابلم تو یہ ہے نا. اب کوئی میرے پاس آتا ہے, وہ بولتا ہے مجھے تو پیسہ چاہیے, تو بھائی پیسہ نہیں چاہیے آپ کو. جیسے بیمار ہے تو ہم علاج کروائیں گے. آپ کو اگر کوئی پرابلم ہے تو ہم جا کے اس کو حل کریں گے یا کروائیں گے کسی سے. تو پیسہ حل نہیں ہے پرابلم. آج کل آدمی یہ چاہتا ہے کہ انڈیویجول میرا کام ہو اور پیسہ مجھے میری مرضی کا ملے. تو یار کوئی ہمارے پاس بینک تو ہے نہیں ہے. باقی انشاءاللہ اس مصیبت کی گھڑی میں ہم کاندھے سے کاندھا ملا کر کھڑے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر انصاف پسند آفیسر اس میں کاندھے سے کاندھا ملا کر کھڑے ہوں گے. یہ تو مفتی صاحب نے اپنی بات کو رکھا, اور اس موضوع پر بات کرنا بہت زیادہ ضروری تھا. اور وہ اس لیے کیونکہ مسلمانوں کو یہ اچانک سے تتپرتا کے ساتھ کارروائی ہوئی اور ان کو تتپرتا کے ساتھ جیل میں بھیج دیا گیا. دوست اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جو لوگ جیل میں اس ٹائم پر ہیں ان کے پریوار والے لوگ ایک جگہ جمع ہو سکیں اور ایک بہتر وکیل کر کے ان کی ضمانت جلد سے جلد کروا سکیں, اور جو بھی فیروز آباد کے مسلمان جیلوں میں گئے ہیں ان کو باہر لا سکیں اور ان کی رہائی جلد سے جلد ہو جائے. ہم اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں. السلام علیکم.